बच्चों की परवरिश में थोड़ी सी महरूमियाँ रखें। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। जैसा कि स्टार्ट में आपने सुना कि बच्चों की परवरिश में थोड़ी सी महरूमियाँ रखें। आज का टॉपिक उन पेरेंट्स के लिए है जो टाइम से पहले अपने बच्चे की हर ख्वाहिश हर चीज़ पूरी करते हैं। एक सबक आमोज़ टॉपिक है, मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा। और जिस बहन भाई की नज़र से मेरी वीडियो गुजरे या मेरी वीडियो को कंप्लीट सुनने के बाद कोई भी एक टॉपिक आपको अच्छा लगे, कोई एक पॉइंट आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो, तो मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। बच्चों की परवरिश एक नाजुक और बामकसद अमल है। वालिदैन की मोहब्बत बेपनाह होती है। इनकी ख्वाहिश होती है कि इनके बच्चों को कभी किसी चीज़ की कमी ना हो, ना रोटी कपड़े की, ना तालीम व तरबियत की, और ना ही खिलौनों, शौक़ों या ख्वाहिशात की। मगर क्या ये हर चीज़ देने ही असली मोहब्बत है? क्या महरूमी वाकई मनफी चीज़ है? क्या कुछ ना मिलना बच्चों की तरबियत में फ़ायदेमंद भी हो सकता है? इस बात पर आज हम तफसील से बात करेंगे। और सच माने तो ये मौजू हर उस माँ बाप के लिए आँख खोल देने वाला है जो बच्चों की हर फरमाइश पूरी करने को ही मोहब्बत समझते हैं। अभी से कुछ टाइम पहले चले जाएं। एक टाइम था जब एक खिलौना सालों में मिलता था। आज हर हफ्ते बच्चे नई चीज़ें मांगते हैं और वालिदैन देते चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने बच्चे को किसी चीज़ से महरूम नहीं देख सकते। लेकिन हकीकत ये है कि जब हर ख्वाहिश पूरी हो जाए तो शुक्रगुजारी मर जाती है। ये रियलिटी है कि मतलब आपकी ख्वाहिश, आपकी ज़रूरत टाइम से पहले पूरी हो जाए तो हम बड़ों की शुक्रगुजारी मर जाती है। वो तो बच्चे होते हैं। तो उस चीज़ की कदर कीमत तभी हमें पता होती है जब थोड़ी ताख़ीर से, थोड़ी तगो-दो के बाद हमें मिले। तो बच्चों के साथ भी यही मामला होता है। जो बच्चा हर वक्त हर चीज़ पा लेता है वो किसी लम्हे को ख़ास जानेगा कैसे? अगर आप चाहते हैं कि बच्चा चीज़ों की कदर करे तो उसे थोड़ी देर तक ख्वाहिश की शिद्दत में जीना सिखाएं। यकीन माने जो पेरेंट्स थोड़ी थोड़ी चीज़ें बच्चों को बाद में देते हैं ना, लाकर तो हमने देनी होती हैं क्योंकि उनकी ज़रूरत या ख्वाहिश होती हैं। जो पेरेंट्स अपने मतलब औकात बसात के मुताबिक अपने बच्चों की हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। लेकिन कुछ पेरेंट्स मैंने ऐसे भी देखे हैं जो टाइम से पहले अपने बच्चों के मुंह से निकलने के फ़ौरन बाद उनको वो चीज़ अवेलेबल कर देते हैं। यकीन माने कि हमारे बच्चों की परवरिश में बेसब्री का एलिमेंट भी लाता है। महरूमी और बर्दाश्त ज़िंदगी की हकीकत। ज़िंदगी हमेशा हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं चलती। कोई दुनिया में महरूमियत से मुकम्मल आज़ाद नहीं होता। जब बच्चे कभी कुछ ना कुछ हासिल ना कर पाएँ तब ही वो महरूमी को बर्दाश्त करना सीखते हैं। हर बर्दाश्त ये नहीं होती कि हमें तो किसी चीज़ की कोई कमी है। ये बर्दाश्त उन्हें बाद की ज़िंदगी में मुश्किल हालात का सामना करने के काबिल बनाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर बच्चा हमेशा नई चीज़ मांगे और उसे फ़ौरन दे दी जाए तो वो सब्र नहीं सीखता। जब कभी उसे इनकार का सामना हो तो वो चीखता, रोता, बदतमीज़ी करता है। यही बच्चा जब बड़ा होकर किसी इंटरव्यू में फ़ेल होगा, किसी रिश्ते में नाकामी का सामना करेगा, किसी ख्वाब की तामीर ना मिलेगी, तो इसके अंदर बर्दाश्त का मादा नहीं होगा क्योंकि वो तो कभी महरूम हुआ ही नहीं, उसने तो कभी कोई चीज़ बर्दाश्त की ही नहीं। तो वहाँ पे हम पेरेंट्स जाके क्या करेंगे? अच्छा, हमने कभी सोचा है कि महरूमियों से क्या क्या फ़ायदे होते हैं? महरूमी से कभी कभी तख्लीक भी जन्म लेती है। दुनिया के बड़े तख्लीकार, मेहनती लोग, फ़नकार, साइंसदान, सबके बचपन में कहीं ना कुछ महरूमियाँ थीं। कुछ के पास पैसे नहीं थे, कुछ के पास माँ बाप का टाइम नहीं था, कुछ को खुशियाँ कम मिली। उन्हें महरूमियों ने उनके अंदर कुछ पाने का जुनून जगाया। अब देखेंगे, जिसके पास नई किताबें नहीं होती वो पुरानी किताबों को जोड़ जोड़ कर पढ़ता है और इल्म में सबसे आगे निकल जाता है। जैसे खिलौने नहीं मिलते वो लकड़ियों से, पत्थरों से, तख़य्युल से खेलना स्टार्ट कर देता है। महरूमी अगर वालिदैन की मोहब्बत और तरबियत के साए में हो तो महरूमी नहीं रहती, वो मेहनत की चिंगारी बन जाती है। जब हर चीज़ हमें आसानी से अवेलेबल हो जाती है तो मेहनत ख़त्म हो जाती है। जब आप बच्चे को बग़ैर मेहनत के इनाम देते हैं वो इनाम की कदर नहीं करता। जब बच्चा कुछ पाने के लिए मेहनत करता है तो उसे खुद पर यकीन आता है। एक बच्ची ने ज़िद की कि उसे नया साइकिल चाहिए। माँ ने कहा ठीक है, स्कूल में 3 महीने तक ए ग्रेड लाओ तो मिलेगा। बच्ची ने मेहनत की, रिज़ल्ट अच्छा आया और साइकिल मिला। अब वो साइकिल उसके लिए सिर्फ सवारी नहीं,
اس کی محنت کا پھل ہے اور وہ خود پر فخر کرتی ہے، اور اس کی پرورش میں یہ چیز شامل ہو گئی کہ جو چیز ہم محنت کر کے حاصل کرتے ہیں اس کا نعم البدل اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ محبت ضرور دیں مگر تھوڑا سا ٹھہراؤ بھی ضروری ہے۔ والدین بچوں سے محبت کرتے ہیں، نو ڈاؤٹ، یہ فطری بات ہے، لیکن محبت اندھی نہ ہو، بصیرت والی ہو۔ آپ بچے کو ہر چیز سے پہلے یہ سکھائیں، کیوں چاہیے، کب چاہیے، کس حد تک چاہیے، کیا اس کا متبادل ممکن ہے، کیا وہ اسے سنبھال پائے گا۔ یہ سوالات اسے خود بخود احتیاط، احساس اور شکر گزار بنائیں گے۔ اچھا، محرومی اور شکر گزاری کا کیا تعلق ہے؟ یہ سوال ہمارے دماغ میں اکثر اٹھتا ہے۔ جب بچہ کسی چیز سے محروم ہوتا ہے اور پھر وہ چیز ملتی ہے تو اس کی خوشی دگنی ہو جاتی ہے۔ وہ اس شے کی قدر کرتا ہے، اس کا خیال رکھتا ہے، اس کے لیے دعا کرتا ہے۔ آج کل بچے ہر چیز پا کر بھی ناخوش ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کبھی محرومی کو محسوس ہی نہیں کرتے۔ جب ہر کھلونا 2 دن بعد پرانا ہو جاتا ہے، جب ہر فرمائش پوری ہوتی ہے، جب کبھی نہیں کا لفظ نہ سنا ہو تو شکر کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا، بچوں کی تربیت میں نرمی ہونی چاہیے، ہر سہولت نہیں ہونی چاہیے۔ والدین کا فرض ہے کہ وہ بچے کے جذبات کا خیال رکھیں، لیکن اس کی ہر خواہش کا غلام نہ بنے۔ اگر آپ ہر بات مان لیں گے تو وہ سیکھے گا کیا؟ وہ سیکھے گا کہ دنیا بھی ہر بات مانے گی۔ جو دنیا میں جب سروائیو کرے گا، بڑا ہوگا، تو وہ اس کے مائنڈ میں یہی ہوگا کہ میری تو ہر بات پیرنٹس جب مانتے تھے تو ہر کوئی مان لے گا، جو حقیقت سے کوسوں دور ہے۔ اس لیے کبھی کبھی انکار کریں، کبھی کبھی تاخیر کریں، کبھی کبھی انہیں خود سے حل تلاش کرنے دیں۔ اس سے بھی بہت اچھی آپ کے بچے کے اندر صبر و تحمل، برداشت پیدا ہوگا اور آپ کی پرورش بھی بہت اچھی ہوگی۔ بچپن میں تھوڑی سی محرومی بڑے ہو کر بہت بڑا تحفظ دیتی ہے۔ وہ بچے جو ہر وقت ملنے کے عادی ہوتے ہیں، جب زندگی نہ کہتی ہے تو وہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ وہ بچے جو کبھی کبھی نہ سن چکے ہوتے ہیں، وہ زندگی کے انکار کو بھی قبول کر لیتے ہیں۔ محرومی کا ایک چھوٹا سا زخم بڑے زخموں سے بچنے کا مرہم ہے۔ اچھا، اس کے بعد سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم محرومیوں کے ذریعے بچوں کو کیسے سکھائیں؟ تو تھوڑی محرومیاں کیسے دیں ان کو؟ ہر مہینے ایک فرمائش پوری کریں، ہر ہفتے نہیں۔ بچے کو کچھ چیزوں کے لیے خود بحث کرنا سکھائیں، کبھی کبھی نہیں کہیں، صرف سمجھانے کے لیے۔ بچوں کو کچھ وقت بور ہونے دیں تاکہ خود مشکلیں ڈھونڈیں۔ دوسروں کی محرومیاں دکھائیں تاکہ انہیں احساس ہو کہ وہ کتنا کچھ رکھتے ہیں۔ محبت بے شک دیں، دل کھول کر دیں، مگر ساتھ ساتھ حکمت بھی دیں۔ تھوڑا انکار، تھوڑی تاخیر، تھوڑی محرومی، یہی وہ عناصر ہیں جو بچے کو شکر گزار بناتے ہیں، محنتی بناتے ہیں، باوقار اور باہمت بناتے ہیں۔ ہر چیز بچے کو دے کر وہ بگڑ جاتا ہے، اور تھوڑی کمی رکھ کر بچہ سنوارا جا سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا، ہم جو مڈل کلاس اس ایج کے لوگ ہیں ہمارے بچپن میں ہر چیز ضرورت کی اویلیبل ہوا کرتی تھی۔ کوئی ایکسٹرا آرڈنری کسی کے پاس چیزیں ہوتی تھیں، اور یقین مانیں جن بچوں کے پاس ایکسٹرا آرڈنری ٹائم سے پہلے چیزیں آ جاتی تھیں وہ آج بھی بے صبرے ہیں۔ میں نے کئی لوگ دیکھے ہیں۔ تو ہمیشہ صبر ہمیں تب آتا ہے جب ہم صبر کی بھی مشق کرتے ہیں، جب بچپن سے پیرنٹس ہمیں سکھاتے ہیں کہ ہر چیز آپ کے لیے اچھی نہیں ہوتی، ہر چیز آپ کو مل نہیں جاتی، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نہیں مل پاتی، اس کے لیے ہمیں صبر کرنا ہوتا ہے، وہ نہیں بھی ملتی تو اس کے اوپر ہمیں پوری لائف صبر کرنا پڑتا ہے۔ تو اپنے بچوں کی پرورش میں جو چیزیں ہم شامل کرنا چاہتے ہیں وہ اسی طریقے سے ہو سکتی ہیں کہ بچوں کو تھوڑی تھوڑی، ہلکی ہلکی، چھوٹی چھوٹی محرومیاں دیں تاکہ ہمارے بچوں کی پرسنالٹی آنے والے وقت میں مضبوط بنے۔ ہمارے پیرنٹس نے ہماری پرسنالٹیز میں یہ چیزیں شامل کی تھیں، تب جا کے ہم لوگ ایک مکمل اور مضبوط انسان بنے تھے۔ یہی تھا میرا آج کا ولاگ۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔